ان पे ये इल्ज़ाम लगाया गया कि अब्दुल्ला ताहिर जो है ये मेहर अब्दुस्तार का सहूलतकार है और हाफिज हुसनैन भी जो है ये सहूलतकारी करता है। अभी तक मुतज़ाद खबरें हैं, मुख्तलिफ ज़राए से भी मिल रही हैं कि वो पकड़े गए हैं। इनका जो मेन कह लें कि सहूलतकार है जो किरदार, वो भी सामने आएंगे। मैं उस माँ को खराज तहसीन पेश करता हूँ जो अपने दूसरे बेटे की इस बेईमाना मौत के बाद भी वो हौसले में है, पुरअज़म है, और उसने 2 लफ्ज़ों में ही इस सदमे को जो है वो डिफाइन किया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सियासत.pk देख रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मारूफ सियासी और समाजी शख्सियत चौधरी अब्दुल्ला ताहिर का नमाज जनाजा गुज़िश्ता रोज़ अदा किया गया। आज उनके रस्म कुल हैं। उनके नमाज जनाजा पर हज़ारों की तादाद में पाकिस्तान भर से जो है लोग यहाँ पर आए और उन्होंने नमाज जनाजा में शिरकत की। आज रस्म कुल है और आज भी हज़ारों की तादाद में लोग जो हैं आ रहे हैं। चौधरी अब्दुल्ला ताहिर कौन थे, उनकी ज़िंदगी की वो बातें, वो राज जो कोई नहीं जानता, आज हम उसके हवाले से डिस्कस करेंगे। हमारे साथ उकाड़ा का जब भी नाम आता है नाज़रीन तो मेहर अब्दुस्सत्तार जो है वो सबसे पहले आपके जहन में आएगा और इन्हें मज़ाहमत का बादशाह कहा जाता है। जिस तरह इस्तकामत के साथ इन्होंने उकाड़ा के लोगों का मुकदमा लड़ा है वो एक तारीख है। और उकाड़ा की बात की जाए तो चौधरी अब्दुल्ला ताहिर और मेहर सत्तार ये एक सिक्के के 2 रुख कहा जाते थे और मेहर अब्दुस्सत्तार की उनके साथ वाबस्तगी वो भी इनकी मज़ाहमत में शामिल रहे, इसके हवाले से भी बात करेंगे। सबसे पहले तो मैं सत्तार भाई आपके साथ इज़हारे अफसोस करता हूँ कि आपके भाई, आपके दोस्त जो हैं, उनका जिस तरह बेईमाना कत्ल हुआ, हम उसकी मजम्मत करते हैं। अल्लाह ताला उन्हें गरीब की रहमत में जगह दे। आमीन आमीन। ये अब्दुल्ला ताहिर था कौन, बचपन कैसा था, इतना हंसमुख मिजाज शख्स। हम तो उनकी जो वीडियोस और उनकी तस्वीर और लोगों से जो बातें की हैं वो तो कहते हैं कि उकाड़ा शहर को बहुत बड़ा एक नुकसान हुआ है। हाँ, अब्दुल्ला ताहिर जी, मैं चंद लफ्ज़ों में यही कहूँगा कि वो मेरे छोटे भाइयों की तरह था। एक सियासी, समाजी और कारोबारी शख्सियत था और ये 32 टूवल की राई फैमिली से बिलोंग करता था। उसके वालिद साहब हाजी रहमत अली साहब वो बड़े दरवेशमंद इंसान थे और उन्होंने बड़ी मेहनत करके ये सब कुछ कमाया। रेत रॉयल्टी के कारोबार से वो वाबस्ता थे, उनके वालिद साहब। तो 17 अगस्त 2012 को हादसाती मौत का शिकार हुए तो शहादत की मौत पाई उन्होंने। बिल्कुल। तो इससे पहले उनके जुड़वा भाई सैफुल्लाह मरहूम, वो अब्दुल्ला ताहिर के जुड़वा भाई थे। ये 2 भाई थे। तो 19 जुलाई 2001 को वो भी हादसे की नजर हुए और शहादत की मौत पाई। इस तरह से इस फैमिली का बैकग्राउंड जो है वो शहादतों पर मबनी है, हादसाती अमवात की सूरत में। तो हाई साहब ने बड़ी मेहनत करके ये सब कुछ कमाया और अल्लाह को मंजूर नहीं था। एक बेटा तो 25 साल पहले हाई साहब की मौत से भी पहले अल्लाह को प्यारा हो गया। तो अब्दुल्ला ताहिर जब तक हाजी साहब जिंदा थे तो उन्हें कोई फिक्र नहीं थी। तो जैसे नौजवान कह लें कि लापरवाह, गैर जिम्मेदार होते हैं लड़कपन की सूरत में, तो हाजी साहब की वफात से 1 साल पहले फिर जिम्मेदारियां संभाली और हाजी साहब की वफात के बाद फिर इस रेत रॉयल्टी के कारोबार को उन्होंने हेड किया और ये इस कारोबार में उनको बड़ी महारत थी और इससे उन्होंने मेहनत करके बहुत कुछ कमाया। तो आज जो सब आपको नजर आ रहा है ये उनके वालिद की और उनकी कमाई का नतीजा है। अब्दुल्ला ताहिर पर जो हमला हुआ अब तक उसके हवाले से क्या डेवलपमेंट्स हैं? खबरें ये आ रही हैं कि कुछ लोगों को हिरासत में लिया गया है, इन्वेस्टिगेशन हो रही है। कौन लोग हैं, आपके पास क्या इंफॉर्मेशन?
अभी तक तो कोई इंफॉर्मेशन उन्होंने पास नहीं की, लेकिन हम तो इधर मसरूफ थे पहले एफआईआर दर्ज करवाने में। उसके बाद आप फिर बड़े बाखबर हैं, आपके पास हाँ जी, अपनी जाती कोई इंफॉर्मेशन उसके बाद फिर ये लोगों को हिरासत में लिया है? पोस्टमार्टम के बाद फिर कल जो था जनाजा था, तदफीन थी, आज कुल थे। तो आज के बाद फिर हम रजू करेंगे इंतजामी अदारों से कि क्या अपडेट है। तो अभी तक मुतज़ाद खबरें हैं, वो यूट्यूबर्स की सूरत में भी आ रही हैं और मुख्तलिफ ज़राए से भी मिल रही हैं कि वो पकड़े गए हैं या मुतज़ाद खबरें हैं, लेकिन अभी बावसूख ज़राए से कोई खबर नहीं आई। और कवी इम्कान है कि आज या कल में ये लोग जो हैं वो पकड़े भी जाएंगे और इनका जो मेन कह लें कि सहूलतकार है जो किरदार, वो भी सामने आएंगे। सामने आएगा। चौधरी ताहिर अब्दुल्ला के साथ आपकी एक बड़ी वाबस्तगी थी। यहाँ पर जितने लोग हैं वो बताते हैं कि एक दूसरे के साथ आपकी बहुत ज्यादा एहतराम का, मोहब्बत का, याराना था आपका। तो चौधरी अब्दुल्ला ताहिर जो है वो बहसियत एक दोस्त, एक भाई, एक इलाके के मुअज़्ज़िज़ीन कह लें, वो किस तरह की शख्सियत थी? वो प्यार वाला इंसान था, जी भर के एहतराम करता था और दोस्तों के साथ चलने में फिर वो नफा नुकसान नहीं देखता था। अच्छा। और मेरा उनसे जो तल्लक कायम हुआ वो 2013 का जो जनरल इलेक्शन था, उससे को 12-13 दिन पहले उनकी तरफ से मुझे पैगाम मिला कि भाई मेरी बरादरी भी है, तो भाई इलेक्शन लड़ रहा है, तो हमने एक उम्मीदवार खड़ा किया है, तो हम चाह रहे हैं कि उसको भाई के हक में दस्तबरदार करवा दें। राव मोहम्मद अशरफ साहब BMPA के उम्मीदवार थे और अब्दुल्ला ताहिर उनको सपोर्ट कर रहा था। तो फिर इन्होंने आपस में मशवरा करके मुझे पैगाम दिया। फिर मेरी उनके साथ मुलाकात हुई, उसमें उन्होंने मेरे साथ चलने की यकीन दहानी करवाई और इस तरह से 2013 के जनरल इलेक्शन में उनके साथ जो थे वो मेरी पहली मुलाकात थी। और वो 12-13 दिन का जो इलेक्शन था वो उन्होंने भरपूर अंदाज में लड़ा और मेरा भरपूर साथ दिया। वो कई सालों की जो मुसाफत होती हाँ है, जी, ऐसे था, वो खत्म कर दी और आपके करीब आ हाँ जी, बड़ा जानदार इलेक्शन हुआ और उसमें बड़ा भरपूर किरदार अदा किया इन्होंने अपने अटूवल के इलाके में भी और पूरे हल्के में। तो वो इलेक्शन जो था वो हमें जीता हुआ इलेक्शन हरा दिया गया, लेकिन उसके बाद फिर वो तल्लक सियासी ना रहा, वो भाईचारे की शक्ल इख्तियार कर गए और वो मुझे बड़ा भाई समझता था, मैं उसको छोटा भाई समझता था। तो इतराम का ये रिश्ता मजबूत तर होता गया और फिर 2016 में जब मुजारिन के हकूक की आवाज बुलंद करते हुए झूठे मुकदमात की पदाश में मुझे गिरफ्तार किया गया, तो फिर मेरे बाद 2-4 दिन के बाद अब्दुल्ला ताहिर को भी और मेरे एक करीना साथी हाफिज हसनैन को भी गिरफ्तार कर लिया गया। इन दोनों लोगों को मेरे साथ गिरफ्तार करने की वजह ये थी, इन पे ये इल्ज़ाम लगाया गया कि अब्दुल्ला ताहिर जो है ये मेहर अब्दुस्तार का सहूलतकार है और हाफिज हसनैन भी जो है ये सहूलतकारी करता है। तो इस पदाश में दोनों को मेरे साथ गिरफ्तार किया गया और फिर नजरबंदी के मराहल से उनको भी गुजारा गया और सख्त तरीन कैद का सामना उन्हें भी करना पड़ा। तो 4.5 माह की नजरबंदी के बाद फिर अब्दुल्ला ताहिर की रिहाई अमल में आई और हाफिज हसनैन की रिहाई जो है वो 2 साल की मुसाफिर के बाद जो है वो अमल में आई और फिर मेरी रिहाई जो है वो 4.5 साल की जो तवील कैद काटने के बाद जो है अल्लाह पाक ने लोगों की दुआओं से मुझे भी रिहाई दी। तो इस तरह से उनकी मेरे साथ जो सियासी कुर्बत जो भाईचारे की शक्ल इख्तियार कर गई और फिर ये जिद्दोजहद में जो खेत मजदूरों के हकूक के लिए मैं 2000 से जो जिद्दोजहद कर रहा था, तो उस पदाश में जब रियासती जबर शुरू हुआ 2016 में, तो उसकी जद में मैं भी आया और मेरे जो जानसार साथी थे तो उनको भी उस इल्ज़ाम में जो है वो जेलें काटनी पड़ी और सौतों का सामना करना पड़ा। तो इस हवाले से उनका मेरे साथ
اس جدوجہد میں بھی جو قربانیاں دینے والا جو عمل ہے وہ یادگار. عبداللہ طاہر جیسی شخصیات جو ہیں وہ علاقے کے لیے جو ہے وہ بڑا، یعنی بڑے ہزاروں لوگ جو ہیں، جتنا ان کا کاروبار وسیع تھا، جتنے ان کے کام تھے، تو ان کو روزگار کا بھی باعث وہ بنتے تھے. تو اب آپ سمجھتے ہیں کہ ان کا خلا جو ہے وہ پر ہو سکتا ہے؟ دیکھیں، جو انسان چلا جاتا ہے وہ خلا پر نہیں ہوتا، لیکن یہ دنیا ہے اور یہ دنیا اور آخرت والا نظام اللہ نے قائم کیا ہوا ہے. ہر انسان نے آنا ہے اور اپنی ڈیوٹی جو ہے وہ پوری کر کے واپس چلے جانا ہے. تو یادیں جو ہوتی ہیں انسان کی وہی زندہ رہتی. انسان کا جو کردار ہوتا ہے لوگوں کے ساتھ، اس کا حسن سلوک، اس کی صلہ رحمی، اور جو مظلوموں کا ساتھ دینا اور کمزور لوگوں کی آواز بننا، یہ وہ اعمال ہیں جن کی بنیاد پہ انسان دنیا سے چلا بھی جائے تو وہ لوگوں کے دلوں میں بھی زندہ رہتا ہے اور لوگوں کی دعاؤں میں بھی یاد رہتا ہے. یہاں پر ایک بڑی، آپ نے بتایا کہ ان کے والد جو ہیں وہ بھی شہید ہوئے، حادثاتی موت ہوئی، ان کے بھائی بھی، اور پھر ان کے ساتھ جی، ان کی بھی حادثاتی موت ہے، اور حادثاتی موت جس کو آئے وہ شہید کہلاتا ہے. تو یہ پوری فیملی حادثات کا شکار ہو چکی ہے. بڑا مشکل وقت تھا، بڑے امتحانات ہیں ان کی فیملی پر. ان کی والدہ سے آپ کی ملاقات ہوئی، ان کی والدہ کو آپ کیسا پایا؟ میں اس ماں کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں جو اپنے دوسرے بیٹے کی اس بے ایمانہ موت کے بعد بھی وہ حوصلے میں ہے، پرعزم ہے، اور اس نے 2 لفظوں میں ہی اس صدمے کو جو ہے وہ ڈیفائن کیا کہ یہ اللہ کی مرضی ہے. تو اللہ پاک جو ہے اس آزمائش میں انسانوں کو اللہ پاک ہی ڈالتا ہے اور اللہ پاک ہی صبر دیتا ہے. تو یہ تو 2 دن کا صدمہ ہے، یہ وقت تو گزر جائے گا. آگے جو لمبا سفر ہے یہ ایک چیلنج ہے کہ ایک بوڑھی ماں جو ہے وہ آگے پوری فیملی کو اور یہ دنیا داری والے نظام کو یہ کیسے آگے لے کر چلنا ہے، یہ ایک بہت بڑا چیلنج. تو اللہ نے ان کو استقامت بھی دے رکھی ہے اور وہ باشعور ماں ہے اور با کردار ماں. انشاءاللہ وہ اس صدمے کو بھی برداشت کرے گی اور آئندہ کے جو چیلنجز ہیں ان کا بھی سامنا کرے گی، اور ہم بھی ان کے بیٹوں کی طرح ہیں، ہم بھی ان کے شانہ بشانہ کھڑے اور ان کا بھرپور ساتھ نبھائیں گے. کل سے پرسوں سے، کیونکہ یہ معاملہ ایسا تھا کہ ہر کوئی جو ہے اس کے بارے میں جاننا چاہ رہا تھا. پھر لوگ جو ہیں، خاص طور پر اوکارا کے لوگ جو ہیں، وہ میں نے دیکھا ہے کہ بڑے ہی غمزدہ ہیں، افسردہ ہیں. چودھری عبداللہ طاہر کی فیملی کے والے سے بھی تو لوگ بھی یہ جاننا چاہتے ہیں کہ چودھری عبداللہ طاہر کی فیملی کے اراکین کتنے ہیں، کتنی انہوں نے شادیاں کی، کتنے بچے ہیں، اور پس منگال میں کون کون ہے. اس میں یہ 2 بھائی اور 2 بہنیں. ٹھیک. تو والدہ ہیں. والد صاحب 2012 میں فوت ہو گئے تھے، بھائی 2001 میں فوت ہو گیا تھا. بھائی تو والد صاحب بھی بچپن میں تھے جب ان کے والد فوت ہو گئے تھے. انہوں نے بھی یتیمی کی زندگی میں جو ہے وہ جوانی ان کی جو ہے وہ پروان چڑھی. تو پھر انہوں نے بڑی محنت کی اور محنت کا نتیجہ ہے کہ وہ یہ سب کچھ جو ہے وہ کما کر اور پیچھے چھوڑ کے گئے. اور آگے پھر عبداللہ طاہر نے یہ ریت اتھارٹی کے نظام میں مہارت حاصل کی اور اس کو اور جدت دی، اور وہاں سے حاصل شدہ وسائل سے پھر اپنی فیملی کو بھی سپورٹ کیا. اب ان کی جو 3 فیملیز ہیں، اور ایک میں پہلی فیملی میں 3 بیٹیاں اور 1 بیٹا ہے. 3 بیٹیاں اور 1 بیٹا ہے پہلی فیملی سے، اور دوسری فیملی سے 3 بیٹیاں ہیں، اور تیسری فیملی میں ابھی 1 بیٹا ہے جو 2.5-3 سال کا ہے. تو اس طرح سے بچیاں زیر تعلیم ہے یو کے میں، جو بڑی فیملی پہلے والی فیملی سے. تو دوسری بیٹیاں بھی پڑھ رہی ہیں. تو انشاءاللہ اللہ پاک ان سب کو تعلیم میں کامیابی دے. اچھا، یہ تو ان کی فیملی سے متعلق آپ نے تفصیلات بتائی. مجھے یہ بتائیے گا مہر صاحب کہ عبداللہ طاہر، چودھری عبداللہ طاہر، ان کی سیاسی سماجی جو خدمات ہیں، خاص طور پر سماجی حوالے سے
وہ ذرا ہمیں بتائیے گا کہ کیا کیا وہ کام کر رہے تھے یا آگے فیوچر میں ان کا کیا پلان تھا؟ سماجی خدمات کا تو پیریڈ طویل ہے. اچھا. تو سیاسی طور پہ وہ 2018 میں جب میں اسیر تھا, جیل میں تھا, تو سیاسی طور پہ وہ سیاست میں میری جو سیٹ تھی اس پہ الیکشن لڑے, اور پھر لوگوں نے بھرپور ساتھ دیا اور 52,246 ووٹ لے کر جو ہے وہ جیت گئے تھے, اور ان کو پھر اسی طرح ہرایا گیا جس طرح یہ 24 فروری کو پورے پاکستان کے جو جیتے ہوئے امیدوار تھے ان کو ہرایا گیا. یعنی فارم 47 جو ہے وہ آپ کے ساتھ 2018 فارم 47 کا شکار تو ہم 2008 سے ہیں. 2008. ہاں, اور اس کی وجہ یہی ہے کہ جو اس ملک میں لوگوں کی بات کرتا ہے, رول آف لا کی بات کرتا ہے, اور اپنے حقوق جو ہیں ان پہ سراپا احتجاج ہوتا ہے, انہیں پھر ایسی سزائیں دی جاتی ہیں. ٹھیک. تو سماجی کردار تو اس کا وہ بچپن سے ہی سماجی تھا, لوگوں کے کام آنا یہ اس کا مشغلہ بھی تھا, شوق بھی تھا, دوستوں کے ساتھ چلنا اور ان کا بھرپور ساتھ نبھانا, اپنی گرہ سے وسائل لگانا. تو اس طرح سے وہ جو کمزور لوگ ہوتے تھے ان پہ بڑا رحم دل تھا, صلہ رحمی بھی کرتا تھا. کوئی ضرورت مند آ جاتا تو اس کی ضرورت بغیر سوچے سمجھے کہ اس کا کس ذات سے تعلق ہے, کس مذہب سے تعلق ہے, تو وہ آنے والے ضرورت مند کی بھرپور مدد بھی کرتے تھے. تو محفل میلاد جو تھی سالانہ وہ اس حویلی کے باہر اس کا بھی اہتمام ہوتا تھا اینولی. تو اس طرح سے جو ٹورنامنٹس ہوتے تھے, علاقے کے جو نوجوان ٹورنامنٹ کرواتے تھے ان کو بھی سپورٹ کرنا, تو اس طرح سے سماجی خدمات جو تھی وہ بڑی بھرپور تھی. اللہ نے دیا بھی بہت تھا, اور وہ اللہ کا دیا ہوا جو ہے وہ بڑا بھرپور انداز میں جو ہے وہ خرچ کرتا تھا. بالکل ناظرین, چودھری عبداللہ طاہر صاحب کے حوالے سے محض ستار صاحب نے تفصیل سے بتایا چودھری عبداللہ طاہر کون تھے, ان کی زندگی کے وہ مخفی پہلو جو اس سے پہلے کوئی نہیں جانتا تھا, ان کی سماجی خدمات کے حوالے سے انہیں خراج تحسین پیش کیا. اور کل اور آج 2 دنوں میں نے دیکھا ہے کہ جس طرح لوگوں نے والہانہ محبت عقیدت کا اظہار کیا ہے وہ بھی تاریخ میں کہیں نہیں ملتا. جو یہاں کے بزرگ ہیں, میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ وہ بتاتے ہیں کہ ہم نے اپنی زندگی کے دوران اتنا بڑا جنازہ, اتنا بڑا لوگوں کا والہانہ محبت اور عقیدت کا اظہار ہم نے نہیں دیکھا. ہمیں اجازت دیں, اللہ حافظ.